السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ شہر نشین پر تشریف فرما آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر و تمام عہدیداران، اراکین اور یہ سامنے بیٹھے ہوئے بورڈ کی آواز پر اپنی جان نچھاور کرنے آئے ہوئے یہ مالیگاؤں کے غیور مسلمان، بغیر کسی تمہید کے یہ بات واضح ہے کہ اس وقت ہم پورے ہندوستان میں وقف ترمیمی قانون 2025 کے رد کروانے کے لیے پوری طاقت سے حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں کہ یہ قانون واپس لیا جائے، اس لیے کہ یہ قانون ہماری شریعت کے خلاف ہے، مسلمانوں کے خلاف ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہ قانون माझ्या भारताच्या जे संविधान आहे, आमच्या संविधानाच्या विरोधामध्ये हा कानून तुम्ही संशोधन केलेला नाही। यह कानून वापस लो, यह कानून वापस लो, वक्फ बिल की सिया तरमीमात वापस लो। मराठी बोलणं मालेगाव में जरूरी नाही आहे, पण मी तरी सुद्धा म्हणत आहे, कारण या अधिवेशनामध्ये काही गोपनीय अहवाल सादर करणारे लोक लपून बसत असेल तर त्यांना मी म्हणत आहे, लिहा आणि तुमचा धर्म जर सत्य असेल तर जे आम्ही म्हणत आहे ते तुम्ही लिहून पाठवा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। आम्ही काय म्हणत आहे की तुम्ही जे वक्फ संशोधन कायदा 2025 या पार्लमेंट आणि राज्यसभामध्ये पास केलेला आहे ते संविधानाचा विरोध आहे, मुसलमानांचा विरोध आहे, इस्लामचा विरोध आहे। तरी आम्ही मुसलमान त्याच्या पास करण्याचा विरोध कायदा फेटाळण्यासाठी, निषेध करण्यासाठी ह्या जमावडा जमलेला आहे। आणि मालेगावमध्येही नाही, संपूर्ण भारतामध्ये ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड असा करणारा साहेब हे तुम्ही पाठवा। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, अकाबिर बोर्ड, आगे बढ़ो, यह कानून वापस लो। और हमारी मराठी जबान से भी गृह मंत्री जी को समझ में नहीं आया, केम छो हारू छे, वो भी आता है, बोर्ड में ऐसे जिम्मेदार मौजूद है, तो हमको तुम्हारी भाषा बोलने पे मजबूर मत करो। हम संविधान की भाषा बोल रहे हैं, इसी पे समझ जाओ। संविधान के जरिए हम तुम्हारे कान तक हमारा दर्द पहुंचा रहे हैं। मैं आपको यह कहना चाहता हूं, न घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। ये जालिम क्या समझते हैं जो अपने दिल में हंसते हैं, अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है। नारे तकबीर, जालिम हुकूमत मुर्दाबाद, यह कानून वापस लो।
ہمارا مالیگاؤں میں 1975 سے مالیگاؤں جانتا ہوں، کیونکہ میری تعلیم خانقاہ اشرفیہ مالیگاؤں خوشامد پورہ میں ہوئی ہے. یہ بولنے کا ڈھنگ وہیں سے سیکھا ہوں. اس لیے مالیگاؤں والا تمہاری تاریخ ہے کہ جب تک کسی کو صبر ہے تو صبر ہے، مگر کسی کا ظلم اگر سنویدھان سے باہر نکل گیا تو ہم سنویدھان بچانے کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے کو تیار ہیں انشاءاللہ. دوستو، بابری مسجد میں بت رکھے گئے، صحن کر لیا. اس کا لمبے زمانے تک کورٹ کچہری میں وانگا چلا، صحن کر لیا. پھر ساری سچائیاں مسجد کے فیور میں ہوتے ہوئے آستھا کی بنیاد پر دوسروں کو دیا گیا. ہمارے ان بزرگوں کی دور اندیشی کی وجہ سے یہ جنتا نے وہ بھی سہن کر لیا. پھر موب لنچنگ ہو رہی ہے، سہن کر رہے ہیں. بلقیس بانو کے وروਧ میں تم نے غلط طریقے سے ایکشن کیا، ہم سہن کر رہے ہیں. مسجدوں پہ مسجدیں تمہارا ٹارگٹ ہے، سب سہن کر رہے ہیں. पण लक्षात ठेवा साहेबांनो, जर कोणी आमच्या धर्मामध्ये इंटरफिअर करून कायदे बनवतील ते हे भारताचे मुसलमान हा कायदा कधी मंजूर करणार नाही. नारे तकबीर, सियाचा नाम वापस लो. वक्फ बिल की सिया तरमीमात वापस लो. बस इतनी बात कह के मैं अपना दर्द खत्म करके आपको आइंदा के लिए तैयार रहने की ये बात नसीहत में कह रहा हूं कि मुसलमानों, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है और देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है. इंशाअल्लाह आज के बाद मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब और बोर्ड के तमाम ओहदेदारान भारत को वक्फ कानून वापस लेने के लिए जहां बुलाएंगे, अपनी जान हथेली पे लेके हम मुसलमान इनकी आवाज पर लब्बैक कहने को इंशाअल्लाह जोर से. अल्लाह पाक हम सबको इस आजमाइश की घड़ी में अपने ईमान को बचाने, तहफ़्फ़ुज़ शरीयत और तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम और संविधान को बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान करने की तौफीक.